नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। तेलंगाना के ज़िला सूर्यापेट में कोदाड़ के करीब कौमी शाहरा NH 65 पर एक सड़क हादसे में हैदराबाद से एलुरु जा रही एक प्राइवेट ट्रेवल्स बस लॉरी से टकरा गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक सुबह तकरीबन 5 से 6 बजे के दरमियान बस ने आगे चल रही लॉरी को पीछे से ज़ोरदार टक्कर मार दी, जिस बस में कुल 36 मुसाफिर सवार थे, जिनमें से कम 16 अफराद ज़ख्मी हो गए। मकामी अफराद और रेस्क्यू टीम्स ने इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू की और ज़ख्मियों को फौरी तौर पर कोदाड़ गवर्नमेंट हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। टक्कर की शिद्दत से बस का अगला हिस्सा बुरी तरह डैमेज हो गया है। बाज़ मुसाफिरों ने हंगामी सूरत हाल में खिड़कियां तोड़कर बाहर निकलकर अपनी जान बचाई। पुलिस के मुताबिक इब्तदाई तहकीकात में हादसे की मुमकिन वजह ड्राइवर की गफलत या गुनूद की करार दी जा रही है, ताहम वाक़े की मुकम्मल जांच अभी चल रही है। बेंगलुरु में मानसून से कबल सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए हुक्काम ने सख्त रवैया इख्तियार किया है। ग्रेटर बेंगलुरु अथॉरिटी ने वाज़ेह हिदायत दी हैं कि शहर में जारी तमाम फ्लड मैनेजमेंट मंसूबे मई 2026 के अख्ताम तक मुकम्मल किए जाएँ। बसूरत दीगर मुतल्लिक़ा इंजीनियर्स के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी, यहाँ तक कि मुअत्तल भी किया जा सकता है। ये फ़ैसला शहर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों के मुआयने के बाद किया गया, जहाँ हुक्काम ने निकासियात के जारी मंसूबों की रफ्तार पर तशवीश का इजहार किया। हुक्काम के मुताबिक मानसून की आमद करीब है और ऐसे में किसी भी किस्म की ताख़ीर शहरियों के लिए शदीद मुश्किलात का बाइस बन सकती है। इंतज़ामिया ने मुतल्लिक़ा महकमों को हिदायत दी है कि बड़े नालों की सफाई, डीसिल्टिंग और पानी के बहाव को बेहतर बनाने के इक़दाम फौरी तौर पर मुकम्मल किए जाएँ। इसके अलावा जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए ड्रोन के ज़रिए नालों की निगरानी, ज़मीनी मुआयना और हंगामी कंट्रोल रूम्स के क़याम पर भी ज़ोर दिया गया है। मुख्तलिफ़ इदारों के दरमियान बेहतर तालमेल को भी ज़रूरी करार दिया गया है, ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल में फौरी रद्द-ए-अमल मुमकिन हो सके। शहर में फ़िलहाल कई अहम मंसूबों पर काम चल रहा है, जिनमें यलहंका से जक्कूर झील तक नाले की तामीर, हिब्बाल में वेटलैंड की तरक्की और नागवारा में मान्यता टेक पार्क के अतराफ कासिए आब के निज़ाम को बेहतर बनाने को शामिल किया गया है। इन मंसूबों का मकसद बारिश के पानी के बहाव को मुनज़्ज़म करना और पानी जमा होने के मसले को कम करना है। हुक्काम का कहना है कि अगरचे गुज़िश्ता बरसों के मुकाबले में सूरत हाल में बेहतरी आई है, लेकिन बरवक्त इक़दाम न किए गए तो एक बार फिर बेंगलुरु में फ्लडिंग हो सकती है। इसीलिए इस बार वाज़ेह पैगाम दिया गया है कि गफलत या ताख़ीर किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। भारत के खलाई प्रोग्राम के लिए एक अहम पेशरफ्त में इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने गगनयान मिशन के तहत दूसरे इंटीग्रेटेड एयर ड्रॉप टेस्ट को कामयाबी के साथ मुकम्मल कर लिया है। यह आजमाइश 10 अप्रैल को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में सतीश धवन स्पेस सेंटर में अंजाम दी गई, जो एक अहम संग-मील है। इस टेस्ट के दौरान तकरीबन 5.7 टन वज़नी क्रू मॉड्यूल को इंडियन एयरफोर्स के चिनूक हेलीकॉप्टर के ज़रिए तकरीबन 3 किलोमीटर की बुलंदी से गिराया गया, ताकि उसके लैंडिंग सिस्टम का जायज़ा लिया जा सके। मॉड्यूल के नीचे आते वक्त एक मखसूस तरतीब से 10 पैराशूट खुल गए और रफ्तार को कम करके महफूज समंदरी लैंडिंग हुई। टेस्ट के बाद क्रू मॉड्यूल को भारतीय बहरिया ने कामयाबी के साथ समंदर से रिकवर कर लिया, जबकि इस पूरे अमल में इंडियन नेवी और डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने भी हिस्सा लिया। माहिरीन के मुताबिक ये कामयाब तजुर्बा गगनयान मिशन की तैयारी में एक अहम कदम है, जिसके तहत भारत पहली बार इंसान को खला में भेजने का इरादा रखता है और इस टेस्ट का मकसद खला नवद्दों की महफूज वापसी को यकीनी बनाना है। ईरान के आला सतही वफद ने इस्लामाबाद में मुज़ाकरात के लिए रवानगी के दौरान मिनाब में फ़ज़ाई हमलों में जाँ बहक होने वाले बच्चों को मुनफरिद अंदाज में ख़िराज अक़ीदत पेश किया। रिपोर्ट्स के मुताबिक वफद के तैयारे में नशिस्तों पर बच्चों की तस्वीर
خون آلود اسکول بیگز اور جوتے رکھے گئے تاکہ دنیا کو جنگ کے انسانی نقصان کی شدت دکھائی جا سکے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر قالیباف نے اس ڈیلیگیشن کو میناب 168 کا نام دیا، جو ان بچوں اور اساتذہ کی یاد میں ہے جو امریکی حملے میں مارے گئے تھے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور قائد حزب اختلاف راہل گاندھی کے درمیان پارلیمنٹ میں ایک غیر رسمی ملاقات دیکھنے میں آئی۔ یہ مختصر گفتگو پارلیمنٹ ہاؤس میں سماجی مصلح جیوتیبا پھلے کی 200ویں یوم پیدائش کے موقع پر منعقد تقریب کے دوران ہوئی، جہاں مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنما موجود تھے۔ ویژولز میں دونوں رہنماؤں کو ایک دوسرے کا خیر مقدم کرتے اور مختصر بات چیت کرتے دیکھا جا سکتا ہے، جو ان کے معمول کے سیاسی اختلافات کے تناظر میں خاصی توجہ کا مرکز ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ آبنائے ہارمز کو بہت جلد کھول دیا جائے گا، تاہم انہوں نے تسلیم کیا کہ یہ عمل آسان نہیں ہوگا۔ رپورٹس کے مطابق ٹرمپ نے صحافیوں سے گفتگو میں کہا کہ امریکہ اس اہم بحری گزرگاہ کو دوبارہ کھولنے کے لیے کام کر رہا ہے اور اس سلسلے میں دیگر ممالک کی جانب سے بھی تعاون کی پیشکش کی گئی ہے، تاہم انہوں نے کسی ملک کا نام نہیں لیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ آبنائے ہارمز کو ایران کے تعاون کے بغیر بھی کھولا جا سکتا ہے اور امریکہ اس بات کو یقینی بنائے گا کہ اس عالمی آبی راستے پر کسی قسم کی رکاوٹ برقرار نہ رہے۔ بتاتے چلیں کہ ایران، اسرائیل اور امریکہ کی جنگ کے آغاز کے بعد تہران کی جانب سے اس اہم گزرگاہ کو بند کیے جانے سے عالمی توانائی کی ترسیل شدید متاثر ہوئی ہے، کیونکہ یہ راستہ دنیا کی تقریباً 20% تیل اور LNG سپلائی کے لیے نہایت اہم ہے۔ یروشلم کے قدیم شہر میں واقع مسجد الاقصی میں جمعے کے روز 1 لاکھ سے زائد مسلم نمازیوں نے نماز ادا کی، جو 40 روزہ بندش کے بعد پہلا باقاعدہ اجتماع تھا۔ ایک روز پہلے 9 اپریل کو مسجد الاقصی کو نمازیوں کے لیے کھول دیا گیا تھا۔ شہر کے تمام بڑے مذہبی مقامات بشمول ویسٹرن وال اور ہولی چرچ کو امریکہ اور ایران کے درمیان طے پانے والی 2 ہفتوں کی جنگ بندی کے بعد دوبارہ کھول دیا گیا۔ یہ سیکیورٹی کے پیش نظر سخت پابندیاں نافذ کی گئی تھیں۔ 28 فروری 2026 کو امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملے کے بعد ایران نے اسرائیل پر سینکڑوں میزائل داغے، جن میں سے کم از کم 2 قدیم شہر کے اطراف میں گرے۔ اس دوران تمام مذہبی مقامات پر 50 افراد سے زیادہ کے اجتماع پر پابندی عائد رہی، یہاں تک کہ رمضان کے دوران بھی مسلمانوں کو مسجد اقصی تک رسائی حاصل نہ ہو سکی۔ شمالی اسرائیل میں لبنان کی سرحد کے قریب اب بھی کشیدگی برقرار ہے، جہاں ایران کے حمایت یافتہ گروپ حزب اللہ کے ساتھ تنازع جاری ہے۔ اگرچہ مسجد اقصی دوبارہ کھول دی گئی ہے، مغربی کنارے کے فلسطینیوں کے لیے عمر اور اجازت نامے کی بنیاد پر عائد پابندیاں بدستور برقرار ہیں، جو بڑی حد تک 7 اکتوبر 2023 کے حملوں کے بعد نافذ کی گئی تھیں۔ مسجد اقصی اسلام کا تیسرا مقدس ترین مقام ہے۔ اسی مقام کو، جہاں ٹیمپل ماؤنٹ کہا جاتا ہے، کو یہودیت میں مرکزی حیثیت حاصل ہے۔ یروشلم کا قدیم شہر تینوں ابراہیمی مذاہب کے لیے غیر معمولی مذہبی اہمیت رکھتا ہے۔ دھارواڑ میں چکرورتی سولیبلے کے خلاف نفرت انگیز تقریر پر شکایت درج کر لی گئی ہے۔ یہ شکایت انجمن اسلام دھارواڑ کے صدر اسماعیل ٹماٹکار نے دھارواڑ ٹاؤن پولیس اسٹیشن میں جمع کرائی۔ تفصیلات کے مطابق 7 اپریل کو سبھاش روڈ پر بجرنگ دل اور وشوا ہندو پریشد سمیت مختلف ہندو تنظیموں نے مبینہ لفظ جہاد کے خلاف احتجاج کیا تھا، جس میں چکرورتی سولیبلے نے اشتعال انگیز اور نفرت آمیز تقریر کی تھی۔ اسماعیل ٹماٹکار نے پولیس میں شکایت درج کرواتے ہوئے کہا کہ مذکورہ احتجاج کے لیے پولیس سے اجازت نہیں لی گئی تھی۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ جب دیگر افراد پر پروگرام منعقد کرنے کے لیے سخت قوانین لاگو ہوتے ہیں تو اس معاملے میں اسکت کارروائی کیوں نہیں کی گئی۔ حالانکہ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ سولیبلے نے اپنی تقریر میں کہا تھا کہ مسلمانوں کو چھوٹ دی جا رہی ہے۔ اسماعیل ٹماٹکار نے مزید کہا کہ دھارواڑ میں تمام برادریاں پرامن طور پر رہ رہی ہیں اور سولیبلے کے بیان اور ایسے بیانوں سے شہر کے امن کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اب مزید خاموش نہیں رہا جا سکتا اور پولیس کو چاہیے کہ سولیبلے کے خلاف سخت کارروائی کرے۔ پولیس نے شکایت درج کر لی ہے، تاہم ابھی تک اس معاملے میں کسی کارروائی کی تفصیل سامنے نہیں آئی ہے۔ بنگلورو میں آج سونے کی قیمت میں معمولی اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ 24 کراٹ سونا 15,284 روپے فی گرام رہا۔ 22 کراٹ سونا 14,010 روپے فی گرام۔
18 करात सोना 11,463 रुपये फ़ी ग्राम। गुज़िश्ता रोज़ 24 करात सोने की कीमत 15,235 रुपये थी, जिसके मुकाबले में आज 49 रुपये का इजाफा देखा गया। माहिरीन के मुताबिक बेंगलुरु में सोने की कीमतें मकामी तलब, आलमी मार्केट के रुझान और करेंसी की कदर में उतार चढ़ाव से मुतासर होती हैं। हालिया इजाफा भी उन्हीं अवामिल का नतीजा करार दिया जा रहा है। बशुक्रिया गुड रिटर्न्स। आज के न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। अगली मुलाकात तक इजाज़त दीजिए, तब तक बाखबर रहें और अपना ख्याल रखें। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि आप कौन सी न्यूज़ सुनना चाहते हैं। सालार डिजिटल उर्दू को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।